अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम सामीन, शायद आप हज़रात ने शहर का माहौल तो देखा होगा, लेकिन गांव का माहौल जो है वो बड़ा पुररौनक, ख़ूबसूरत, दिलकश और बड़ा दिलचस्प। तो आज मैं आप लोगों को गांव के माहौल का सैर कराना चाहता हूँ। यहाँ पर अमरूद के दरख्त है और मुख्तलिफ़ किस्म के दरख्त है, फल है, फ्रूट है, मकई, ज्वार, गंदम, हर किस्म के जो है ना वो चीज़ें यहाँ पर मुयस्सर है। दा ज्वार दी और दिन चिकन दागा ज्वार रोटी भी तैयारी या दागा शे والتين والزيتون. داغا توين انزر متوي داغا ونه. ये अमरूद का दरख्त है, जितना अमरूद वही और माशाल्लाह ढेर डक। دا ټول د अमरूदो باغ دی. دا تورې بوټي او ماشاءالله په ځمکه یا په دیوال د پاسه د دې نسل پیلو کېږي، نو هغې سره چې کوم دی بیا دا جوارو تخم دی یا اوس یې تازه تازه نیولي دي. دا بینډۍ تخم دی. دا چولو فصل دی. ماشاءالله ډېره خواري پې کېږي دی باندې. دا کورکمان فصل دی.
تشكرك على هذا. هدول جنوب وبوسع. ما تقول مين تسكت انت رجال شو كذا انا بدي